अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? राजधानी की कहानी ते नाल सफ़र करूँ अज इस्लामाबाद दे विच। मौसम का तो बुरे हाल, मौसम अज इस्लामाबाद का बेहतर किया खड़े, धुप निकती खड़ी है ते जरा बारिश का सिलसिला हाँ वो कलो का कल शाम का रुके, बारिश कोई नहीं, अलबत्ता धुप है लेकिन गर्मी भी कोई नहीं, एहसास ही नहीं समझो, ठंडक का एहसास नहीं रह गया, पक्खे की हवा भी रात ठंडी लगती रहेगी। ये इस्लामाबाद का मौसम का हाल अभी तो होना दे कराची दे विच। कराची कल थे बारिश, ई साल की ई मानसून की सब तो बड़ी बारिश थी, मुसलसल अते तेज़ बारिश नाल कराची तबाही देखने को आई है। मुख्तलिफ हादसात के 10 अफराद जाँ भाग थे, 6 जख्मी थे बारिश की वजह तो शहर बरसाती पानी में समझो बुर गया है। सारे सड़क तालाब में तब्दील थी गया, गलियां अते महलियां भी पानी जमा थी गया, गड्डियां मोटरसाइकिल पानी बंद थी गए, शहरी धक्के लेंदे रह गए। मलीर 3 फुट तो ज़्यादा पानी था, बारिश तो 800 तो जायद फीटर जड़े कि इलैक्ट्रिक के वो भी बनते हैं, कई इलाके बिजली तो महरूम रह गए। कराची रेन एमरजेंसी नाफिज कर दी थी कि ये सिंध हुकूमत की तरफों सिटी डिस्ट्रिक्ट की तरफों अज तातील स्कूल यूनिवर्सिटियाँ दफातर बंद हैं। कराची सब तो ज़्यादा गुलशन हदीद 170 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड थी है। ओल्ड एयरपोर्ट टर्मिनल ते 158, जिनाह टर्मिनल ते 152, नाज़माबाद 149, सुरजानी 145 मिलीमीटर बारिश थी है। नॉर्थ कराची 143, सादी टाउन ते किमाड़ी 140 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। DH 134, गुलिस्तान जौहर 133 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड थी है। कल सवेरे 8 बजे तो घिन के रात 8 बजे तक ये बारिश थी नहीं रहेगी है, तो शाम के वेले तक कम अज़ कम 3 घंटे कई इलाकों के 3 घंटे मुसलसल अते शदीद बारिश थी है, जिंदी वजह तो शहर के सैलाबी सूरत हाल थी है। तो बाद जो ही बारिश रुकी है, कराची की जी इंतजामिया है, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, वो मुतहरिक थी है। उन्होंने पानी की निकासी का बंदोबस्त किए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब सारी रात सड़कें पर रह गए, पानी कटवावन के अमल के खुद भी शरीक रह गए, तो वो निगरानी भी करते रह गए। कराची के जोड़े अंडर पासिस बंद थे हैं वो खोल लीते गए। KPT अंडर पास, महरान अंडर पास से गरीबाबाद अंडर पास भी रात गए खोल लीते गए हैं, तो ट्रैफिक रवां दवां थी गई। सब मरीन अंडर पास का भी एक हिस्सा खोल लिता गया है। शहर के 7 अंडर पास जोड़े वो हाल ही तई भी बंद हैं। इंज वेले तक जो वेले वीडियो रिकॉर्ड थी पी, लेकिन उत्था भी पानी की निकासी का अमल जोड़ा है वो शामिल है। नाज़माबाद लियाकताबाद अंडर पास, ब्याबान इकबाल, नूह तलवार, सोहराब कोट, शहीद मिलत अंडर पास भी बंद है। शहीद मिलत अंडर पास के नाल शारे फैसल एयरपोर्ट तो मलीर बनने वाले ट्रैक से पानी जमा है। इवें नाज़माबाद जी नाज़माबाद चुरंगी है, नाज़माबाद चुरंगी तो घिन के लसबेला चौक तक पानी ही पानी मौजूद है। हाल तक नवा गोली मार सेंट्रल मार्केट के दूहे मरकजी ट्रैक जोड़े हैं वो सेरे आप हैं। लियाकताबाद दी सड़कें भी बुझा रह गए, तो हुण आहिस्ता आहिस्ता पानी ज़्यादा पे। कुछ जोड़े नशेबी इलाके हैं शहर के कदीम ओल्ड शहर के, उतना भी पानी ताहाल मौजूद है, लेकिन ज़ाहिर पानी आहिस्ता आहिस्ता कट्ठण का अमल शुरू किया गया। मेयर कराची रात गए जोड़ा है मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते रह गए, हंगामी बुनियादें पर निकासी आप की हिदायत की। मेयर मुर्तज़ा वहाब शाहीन कम्पलैक्स तो हिजरत कॉलोनी बनने वाले नाले का दौरा भी किए। उन्हें आखे जो मुसलसल बारिश नाल मुश्किलात हैं, पूरी कोशिश है जो जल्द अज जल्द पानी की निकासी का जोड़ा अमल है वो मुकम्मल किया वजे। मेयर कराची
صدر بھی گئے مہرون سٹریٹ تے نکاسی آپ دا جائزہ کیتے میئر دی ہدایت تے کراچی دے وچ متعلقہ ادارے دے عملے دے چھٹیاں بھی منسوخ کر دیا گئے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی رات گئے اپنے وزیریں دے ہمراہ شہر دے وچ پھرتے رہ گئے انہوں دورہ کیتا جائزہ کیتا وزیر اعلیٰ پولیس کو شہر فیصل تے کھڑی گڈیاں دی حفاظت یقینی بناون دی ہدایت کی تھی مراد علی شاہ کار ساز تے بھی رکے ڈی آئی جی ٹریفک روڈ تے کھڑی گڈیاں کو لفٹ کراون دی ہدایت کی تھی انہوں نے کہ جو لوگوں کی مدد کریں تو انہیں دی جیڑی مشکل ہے انہوں نے جڑے مسائل ہیں انہیں کو حل کرن دی کوشش کریں ظاہر ہے ایک ایمرجنسی رین ایمرجنسی دے وچ لوگوں کو اپنے گڈیاں جڑے ہیں چھوڑنا پائے گئے اور ویسے بھی گڈیاں پانی اتنا زیادہ ہا کہ بہت ساری چیزیں گڈیاں ایویں چھت تک اڈیا نظر آئے تے محکمہ موسمیات کراچی سمیت سندھ دے مختلف اضلاع دے وچ آمن والے 24 گھنٹے وچ بھی مزید بارش دی شدید بارش دی پیشگوئی کی ہے اربن فلڈنگ دا خدشہ بھی ظاہر کیتا گیا این ڈی ایم اے دے مطابق حیدرآباد نواب شاہ سکھر لاڑکانہ جڑا ہے وہ متاثر تھی سکدن بارشیں دا سسٹم اگلے 2 تو 3 دن تک جاری راسی خاص طور پر سندھ علاقے میں بہرحال یہ ایک صورتحال ہے کراچی دے وچ برسات کی ایک رات جڑی شہریوں واسطے پریشانی دا باعث رہ گئی ہے شہری مشکل دا سامنا کرتے رہ گئے بات جی تے شہریوں کو اپنے گھر پجن دے وچ مشکل صورتحال دا سامنا کرنا پیا نہیں کوئی پریشان رہ گئے رات بھی باری رہ گئی سڑکاں تے بارش دے پانی نال گڈیاں تے موٹر سائیکل دائرے بند تھے رہ گئے آئی چوکی گڑھ روڈ تے بھی لوگ پھرتے رہ گئے گڈیاں تے موٹر سائیکل کو دھکے لیندے رہ گئے شدید ٹریفک جام بھی تھے جڑے ویلے شام کو دفتر بند تھے تو لوگوں نے گھراں دا رخ کیتے تے کئی شہری قریبی ہوٹلاں تے دفاتر راون تے بھی مجبور تھے آئی چودھری گڑھ روڈ گولی مار شاہراہ پاکستان تے ٹریفک دی روانی متاثر تھی گئی ہے شہید ملت روڈ پرنگی روڈ ایم اے جناح روڈ تے بھی ٹریفک جام رہ گئے ان تو علاوہ گورنر ہاؤس آرٹ کونسل شاہین کمپلیکس جا سڑکاں بھی پانی بجیاں رہ گئے نہیں پاروں اتنا بھی ٹریفک کا مسئلہ آ صدر بھی جیولری مارکیٹ دے جدھاروں پانی ہی پانی آ موبائل فون تے انٹرنیٹ سروس بھی متاثر رہ گئی ہے کراچی پی ٹی اے حکام آکھے جو ڈیٹا کنیکٹیوٹی دے مسائل دا سامنا ہے مسئلہ حل کرنے کی کام کرنے پہ لیکن یہ کام بہت سارے جگہ تے بحال تھی بھی گئے لیاقت آباد دے وچ سڑک بھی دھس گئی گڈیاں گڈھیں دے وچ پھس گئی یہی صورتحال تھی سندھ دی راجدھانی دی تے اج باقی حال حویلا تے خیر خبراں جڑے ہیں پر دیسوں ویلے تک میں کو سے اجازت میری میں درخواست یہ کر سکتا میرے ولاگ سے شیئر کر چھوڑا ہے فیس بک تے رہے بیٹھے تو فیس بک تے شیئر کر چھوڑا ہے یوٹیوب تے رہے بیٹھے تو یوٹیوب تے شیئر کر چھوڑا ہے اگر یہ ولاگ تو ٹویٹر یا ایکس تے رہے بیٹھے تو ایکس تے شیئر کریں کل ملتے ہیں رب سونا